टॉप सीनियरिटी पर है कौन ये भी बता देते हैं। जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह अगले चीफ जस्टिस के लिए सीनियर तरीन जज हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर का दूसरा और जस्टिस याहिया अफरीदी का तीसरा नंबर है। अब पार्लिमानी कमेटी जो है ये फैसला करेगी कि अगला चीफ जस्टिस पाकिस्तान का वो कौन होने जा रहा है और सदर इसकी हतमी मंजूरी देंगे। वज़ीर आज़म को नाम भिजवाए जाएंगे, सदर इसकी मंजूरी देंगे। ये कायनी प्रोसेस है। अब ये सारा अमल अब तक जहाँ पे पहुँचा है, इस पर हमने बात करनी है और फिर ये आगे किस जानिब हमें जाता नजर आता है, क्योंकि नई चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट बिल्कुल करीब आ चुकी है और ये फैसला आज होना बहुत ज़रूरी है। सो देखता होगा। हमारे साथ खुर्रम दस्तगीर साहब इस वक्त मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है, उनसे ज़रा इस हवाले से बात करते हैं। खुर्रम साहब गुड मॉर्निंग, आप कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का बहुत करम जी, बहुत शुक्रिया आपने मुझे मदऊ किया। बहुत शुक्रिया। लेकिन मैं एक बात ऐड करना चाहता हूँ कि आपने अभी जो टॉपिक डिस्कस किया है इसका भी इस 26वीं आईनी तरमीम से ताल्लुक है, क्योंकि आर्टिकल 9A ऐड किया गया है। और आपने जब कहा अपने नाजरीन से कि अगर वो कोई माहौल की खराबी देखें तो जरूर मतला करें, तो पहली दफा पाकिस्तान के आइन में ये तरमीम हुई है कि मैं अगर इस्तेमाल कर सकूं कि साफ, सेहतमंद और काबिल तजदीद माहौल हर पाकिस्तानी शहरी का हक है परसों से। तो लिहाजा ये नई एडिशन हुई है। नहीं, अच्छा कि आपने हमारे इल्म में पाकिस्तानियों के हकूक का एक हिस्सा बन गई है और अब ये जो हक है साफ माहौल का वो अब आइन का हिस्सा बन गया। अच्छी बात है। हमारा ये बेसिकली हर शहरी का राइट भी है, लेकिन हमारे यहाँ वो एक अलमिया खुर्रम साहब ये रहा है ना, कानून हम इतने बनाते हैं, इम्प्लीमेंटेशन हमारे यहाँ बहुत कम है। कवानीन तो भरे पड़े हैं हमारे यहाँ हर चीज को लेकर, लेजिस्लेशन हम बहुत कर लेते हैं। खैर ये अच्छा है। देखिए अच्छा कैसे जमहूरियत का ये भी हिस्सा है कि पार्लियामान जो है वो वक्त के साथ साथ जो शहरियों के हकूक है उसमें वसअत लेकर आती है, उन्हें ऑगमेंट करती है। तो ये एक अच्छा आपके जो कदम उठाया है पार्लियामान, ठीक है, नहीं मसबत है, बिल्कुल है। अच्छा आपके सीनियर साथी पार्लिमानी कमेटी का हिस्सा हैं, ख्वाजा आसिफ साहब हैं, एहसन इकबाल साहब हैं, बात तो हुई होगी। कौन है आपकी पार्टी के की वो शख्सियत, मैं पसंदीदा का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता, जो आपको लगता है कि एक बेहतर चीफ जस्टिस हो सकते हैं? जी इस वक्त तो कोई नाम देना मुमकिन नहीं है और पहली दफा ये होने लगा है, क्योंकि अब नई तरमीम हुई है कि बहुत अरसे से 1996 के बाद से एक खुद कार अमल था कि जो भी सीनियर मोस्ट था वो चीफ जस्टिस बन रहा था। अब आज जो कमेटी जिसका इजलास होगा वो इन तीनों हजरात के जो उनका रिकॉर्ड है इसको जांचा जाएगा। इनकी जो उनकी सर्विस थी, उनकी जो भी रिकॉर्ड है उस सबको देखा जाएगा और देखकर उसकी बुनियाद पर फैसला किया जाएगा। तो ये एक पहले के मुकाबले में एक ऐसा अमल है जो ज्यादा शफाफ है और एक ऐसा अमल है जिसमें अब हम जिसे कह सकते हैं जमहूरी निगहदाश्त शामिल है कि पाकिस्तान का चीफ जस्टिस कौन होगा। तो ये पहले के मुकाबले में इसमें कुछ काबिलियत का आंसर चेक होगा। इसमें जाहिर है चूंकि अब जरूर एतराज किया जा सकता है कि जी पार्लिमानी जो लोग हैं उनकी अपनी पसंद नापसंद भी होगी, लेकिन ये बेहतर है कि चीफ जस्टिस का जो तयन है जिसकी एक बहुत अहम आईनी पोस्ट है कि उसके लिए कम से कम जो लोग सीनियर मोस्ट है उनको देख कर जांच कर किया जाए। और उसमें आप ये भी जरूर गौर कीजिए कि जो 3 सीनियर मोस्ट है उसमें किसी की सवाबदीद नहीं है, किसी सियासतदान की या किसी जो भी सीनियर मोस्ट 3 होंगे उनमें से एक का तयन कर दिया जाएगा। तो लिहाजा वो जो एक्चुअल पैनल है उस पैनल को सामने लाने में किसी की सवाबदीद या पसंद नापसंद का रोल नहीं। सही है। अच्छा खुर्रम साहब 26वीं आईनी तरमीम जो है इसको कुछ लोग पसंद भी कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा कामयाबी का जश्न भी मनाया जा रहा है, दूसरी तरफ इस पर तनकीद करने वाले लोग भी हैं, लाइक ऑपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो गई और अब वकला बिरादरी जो है वो भी कह रही है कि ये आज़ाद अदलिया के ख़िलाफ़ हमला है, आज़ादी छीन ली है अदलिया की और उन्होंने तहरीक चलाने का ऐलान भी कर दिया है। इसके ऊपर फिर हुकूमत की क्या स्ट्रैटेजी होगी अगर ये बात एहतजाज आगे बढ़ते हैं और मुतनाज़ करने की कोशिश की जाती है इन आईनी तरमीम को? देखिए ये मुखालफत तो चूंकि जमहूरियत है, हर शख्स को अपना एक हक हासिल है कि वो अपनी राय रखे, लेकिन मैंने भी 26वीं आईनी तरमीम को बगौर पढ़ा है। यहाँ तो कहीं नहीं लिखा कि जो जज हजरात जिनका तकर्रुर किया जाएगा
وہ پارلیمان کی مرضی سے یا حکومت کی مرضی سے یا وزیر قانون کی مرضی سے فیصلے کریں گے. تو لہذا وہاں تو ایک طریقہ کار ہے. اس کے بعد جو جج جن کا تقرر ہو جائے گا وہ آزاد ہیں کہ وہ, بلکہ توقع ہے اور ان سے ہم سب کی بہت امید ہے کہ وہ آئین اور قانون کے کو سامنے رکھ کر بے لاگ فیصلے کریں گے. لیکن ہم نے جو یہ دیکھا ہے, دیکھیے جو سمجھنے کی بات ہے, کیونکہ 18ویں اور آئینی ترمیم کا میں حصہ رہا ہوں, میں نے اس کے لیے ووٹ ڈالا ہے. اس وقت یہ امید تھی کہ اگر یہ ججوں کی تقرری کے معاملات اور عدلیہ کی کارکردگی ایک بہت بڑا ایشو ہے, اگر کارکردگی کا جو معیار ہے اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے عدلیہ کے اوپر کہ بھئی خود مینج کریں اور اس میں کسی کی مداخلت کم ہو پارلیمان کی. یہ تجربہ 14 سال ہم نے کر لیا ہے اور اس تجربے کے نتیجے میں یہ بات واضح ہے کہ مجھے دکھ کی بات ہے کہ عدلیہ جو ہے اس کے جو 3 مین جو ایشوز تھے, کہ پہلے تو یہ تھا کہ عوام کے جو کیسز ان کے سامنے ہیں ان کا تیزی سے فیصلہ ہوگا, وہ نہیں ہوا, نمبر 1. دوسرا یہ توقع تھی کہ جو فیصلوں کا معیار ہے آئین اور قانون کے مطابق اس میں بہتری آئے گی وقت کے ساتھ ساتھ, اور جن ججز کا تعین کیا جائے گا ان کی قابلیت بھی بہتر ہوگی. مجھے دکھ سے کہنا پڑے گا کہ یہ بھی نہیں. خرم صاحب, ایک تو یہ کہ آپ نے کہا تو لہٰذا اب اس لیے دیکھیے اصل ایشو یہ ہے کہ یہاں ایک ایسا ریفارم ہوا ہے جس کے نتیجے میں عدلیہ کے معاملات میں بجائے یہ کہ ان کی آزادی کے اوپر کوئی قدغن آئے, اس بات کو یقینی بنایا گیا ہے کہ عدلیہ کی جو ایڈمنسٹریٹو ایشوز ہیں اس میں پہلے سے زیادہ جمہوری نگرانی موجود ہے. نہیں, لیکن یہ کیسے ہوگا کہ اس میں ڈومیننس نہیں ہوگی پارلیمنٹ کی؟ اس میں متناسب کا ورڈ ہے. متناسب کا مطلب یہ ہے کہ جس کا تناسب زیادہ ہوگا اس کی نمائندگی زیادہ ہوگی 12 میں سے, اور نمائندگی اسی کی زیادہ ہوگی جس کی حکومت ہوگی. آج آپ کی ہے, کل تحریک انصاف کی بھی ہو سکتی ہے, پی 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 کی بھی ہو سکتی ہے. تو پھر اور 3 سال آپ نے کہا کہ 65 سال کے ہو جائیں گے, 3 سال میں نوکری ختم ہوگی چاہے 65 سال سے کم بھی ہوں. 65 سال ریٹائرمنٹ ہے, 3 سال 65 سال عمر ہے اور 3 سال لمٹ ہے. تو اس کانٹیکس کے اندر پھر آپ کو نہیں لگتا کہ جو پارلیمنٹ کی ڈومیننس ہے وہ زیادہ ہو گئی ہے؟ یعنی کہ پہلے عدلیہ اگر آپ کے بقول مخالفت مداخلت کر رہی تھی پارلیمان کے عمل میں, اب پارلیمان مداخلت کر رہا ہوگا عدلیہ کے عوامل میں؟ دیکھیے یہ کہہ دینے کی حد تک تو ٹھیک ہے, لیکن پارلیمان ڈومیننٹ ہے. اگر آپ آئین کا پہلا صفحہ پڑھیں گے تو اس کے پہلے صفحے پر لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بعد اس ریاست کا اقتدار اعلیٰ عوام کے منتخب نمائندوں کے ہاتھ میں ہوگا. تو ڈومیننس تو ہے پارلیمنٹ کی, کیونکہ پارلیمنٹ کی ڈومیننس ان خواتین و حضرات کی نہیں ہے جو وہاں موجود ہیں. ڈومیننس اس وجہ سے ہے کہ اس کو پاکستان کے عوام براہ راست منتخب کر کے بھیجتے ہیں. لیکن ایک اجازت دیجیے گا, جو فارمر پرائم منسٹر پہ آپ کے کیسز ہے, جیسے میں توشہ خانہ کیس کی بات کر لوں یا دیگر کیسز ہیں, وہ کابینہ کے ان فیصلوں کے اوپر ہیں, یا جو 90 ملین کا کیس ہے پاؤنڈ کا, وہ کابینہ کے ان فیصلوں کے اوپر ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ کابینہ کا فیصلہ تھا, پرائم منسٹر ذمہ دار ہیں. آپ نے اس معاملے کے اندر کہا ہے کہ پرائم منسٹر کابینہ کچھ بھی کر دے ان کو کویسچن نہیں کیا جا سکتا. تو کل آپ کیسے کویسچن کریں گے اگر ایسا کوئی فیصلہ ہوتا ہے وزیر اعظم کا یا کابینہ کا؟ وہ بھی تو غلط فیصلہ کر سکتے ہیں, تو پھر کون ان کا احتساب کون کرے گا؟ دیکھیے کابینہ کے فیصلے کو مکمل تحفظ حاصل نہیں ہے. جو ایڈوائس رینڈر کی جاتی ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان کو, اس کو تحفظ حاصل ہے کہ اس کو کسی proposed by the cabinet to the prime minister and then yes جو ایڈوائس ہے وہ تو ایڈوائس کا جو عمل ہے اس کو تحفظ دیا گیا ہے. لیکن کابینہ کو کھلی چھٹی نہیں ہے کہ وہ جو مرضی فیصلہ کر دیں. وہ جسٹیسیبل نہیں ہے, وہ بالکل جسٹیسیبل ہے. ہم سب عوام کو بھی اور قانون کو بھی, پارلیمان کو بھی حکومت جو ہے وہ جواب دہ ہے اور رہے گی. صحیح. اچھا خرم صاحب, آخر میں ایک سوال, اس وقت جو کیسز چل رہے ہیں سپریم کورٹ میں یا چل رہے تھے, ان کا فیوچر کیا ہوگا؟ کیا ان کو یہی سپریم کورٹ سنے گی یا پھر جو آئینی بینچ بنے گا نیا وہ وہاں پر جائیں گے؟ جی, پاکستان میں بہت قابل جیورسٹ بھی اور وکلاء حضرات بھی موجود ہیں. اس معاملے کے 2 طریقے ہو سکتے ہیں کہ ایک تو یہ ہمیشہ کوشش یہی ہوگی کہ سپریم کورٹ از خود بیٹھ کر یہ رولز تعین کر دے, جس طرح ہم نے 14 سال پہلے ہماری ایک امید اور خواب تھا کہ
कि सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान की अदालतें जो है वो आज खुद ये फैसला करेंगी कि उन्होंने जो उनसे निचली अदालत है उसकी कारकर्दगी को कैसे जांचना है, लेकिन ये नहीं हुआ। अभी भी हमारी तवक्को ये है कि आने वाले दिनों में सुप्रीम कोर्ट बैठकर खुद जो पूरा कोर्ट है इस बात का तयन रूल्स सेट कर देंगे कि कौन से केसेस जो है वो कोर्ट तो खुद कंफ्यूज्ड है। कल जस्टिस मंसूर खुद कंफ्यूज थे, उनके दो कि उन्होंने लाइट मोड में रिमार्क्स दिए, लेकिन उन्होंने कहा कि पहले बताएं हमने सुनना है कि बेंच ने सुनना है। तो कोर्ट जैसा आयशा मलिक ने भी कहा जी, तो जो मोहतरम फाजिल जज साहिबान ने कहा है, अगर वो आज खुद इसके ऊपर कोई गाइडेंस नहीं देंगे हुकूमत को, फिर दूसरा तरीका ये कि पार्लियामान जो है एक कानून साजी के जरिए आइन में तरमीम, अच्छा वन क्विक आंसर, कानून साजी के जरिए अपने कवानीन का एक सेट क्राइटेरिया हो जाएगा कि जी अगर ये जो है केस जो है ये इस बुनियाद के ऊपर आईनी अदालत में जाएगा। ठीक है, वन क्विक आंसर, सिंस इज डेमोक्रेसी 12 लोग उनकी अपनी अपनी राय हो सकती है, पार्टी पॉलिसी भी हो सकती है, आप भी सीनियर मेंबर हैं नून लीग के, अगर इफ यू वर एट द प्लेस, अगर आपको ये हक दिया जाता, आप भी अदलिया को समझते हैं, देखते रहे हैं सारे मामला, आप किसके हक में वोट देते हैं तीनों सीनियर जज साहिबान को? अगर हम बात करें आपकी राय किसकी? आप नाम लेकर रहेंगे खुर्रम साहब से? मैं उसकी राय जानना चाहता हूं। मैं किसी नाम से एतराज ही करूंगा। तीनों बहुत जो हैं वो ऑनरेबल जजेस हैं, लेकिन हम तीनों का जो रिकॉर्ड है वो बहुत अच्छा है, लेकिन जो कमेटी बनाई गई है उसकी इज्तिमाई दानिश पे हम सबको इन्हिसार करना। ठीक है, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। आपने अपनी पार्टी का मौक़िफ़ हमारे सामने रखा।